बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एतजाज़ अहसन साहब पी डी एम के लिए बहुत भारी साबित हो रहे हैं, क्योंकि पी डी एम इस वक्त मुसलसल कोशिशों में है कि किसी न किसी तरह से वो कोई ऐसा जवाज़ तलाश सकें कि जिससे उनका इक़्तिदार तवील हो सके। लेकिन एतजाज़ अहसन साहब ने उनकी सब उम्मीदों पर इस तरह से पानी फेरना शुरू कर दिया है कि मुख्तलिफ चैनल्स पर इंटरव्यू दे रहे हैं और वो बातें कर रहे हैं, वो कानूनी नुक्ते, वो बुनियादी चीज़ें सामने लेकर आ रहे हैं कि ख़ुद इमरान खान भी ज़ाहिर है कि ये बात उस तरह नहीं कर रहे। वो भी इमरान खान से एक हाथ आगे जाकर पीडीएम को उड़ा के रख रहे हैं। और ज़ाहिर है कि एतजाज़ अहसन जो पाकिस्तान में सब जजेज़ हैं उनके भी उस्ताद हैं और उनकी बात एक बहुत ज़्यादा वज़न रखती है कि ये जो हो रहा है कि जनाब किसी तरह इमरान खान का रास्ता रोका जाए। सिर्फ यही नहीं, फवाद चौधरी के हवाले से जो बातें कर दी हैं और उस केस के बारे में जो बातें कर दी हैं कि इलेक्शन कमीशन पर तो बिजलियां गिरा ही दी हैं, उनके लिए एक अलग मसला खड़ा हो गया है। अब एतजाज़ साहब ने क्या कहा, नसीम ज़ाहरा साहबा के प्रोग्राम में नसीम साहबा ने सवाल किया कि मलिक अहमद खान कह रहे हैं कि जी 90 दिन का तो लिखा हुआ है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो, लेकिन अगर नहीं होते तो फिर क्या होगा, ये नहीं आइन में लिखा हुआ। यानी उनका यह है कि एक दफ़ा डिले करवा दें, फिर लिखा होगा कब हो, फिर जब मर्जी होंगे, एक दफ़ा 90 दिन से हम आगे निकाल दें कोई बहाना बनाकर कि जी अमन अमान है, कोई मईशत का मसला है। उसके बाद तो फिर लिखा ही नहीं हुआ कि 90 दिन के अंदर ना हुए तो क्या होगा, बस ये होगा कि फिर चलते चले जाओ, चलते चले जाओ। नहीं जनाब, एतजाज़ साहब ने उड़ा कर रख दिया है। जवाब दिया एतजाज़ साहब ने, सिर्फ मलिक ही नहीं, यानी सिर्फ मलिक अहमद खान ही नहीं बल्कि और लोग भी कह रहे हैं और इससे साफ लगता है कि ये इमरान खान से घबरा गए हैं। और इलेक्शन कमीशन भी चाहिए कि वाज़ेह बात करे, लेकिन इलेक्शन 90 दिन से आगे ले जाए ही नहीं जा सकते, ये जितनी मर्जी बातें कर लें। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूं। निगरान हुकूमत है ही 90 दिन के लिए और इलेक्शन 91 दिन पर भी नहीं जा सकते। 90 दिन के लिए सिर्फ निगरान हुकूमत होती है, इससे एक दिन आगे नहीं हो सकता, क्योंकि निगरान हुकूमत इलेक्टेड नहीं होती, इलेक्शन से नहीं आती। और 91 दिन अगर कोई ऑर्डर जारी करेगी निगरान हुकूमत या कोई वज़ीर आला निगरान जो भी करेगा, 91 दिन पे नहीं, 90 दिन से अगले दिन कुछ भी करेगा, कोई भी वो दस्तखत करेगा, कोई भी इजाज़त देगा, कोई भी काम करेगा, कोई उसके पास कुछ इस तरह की इजाज़तनामा आता है कि ये बिल्डिंग इस तरह से बनानी है, सड़क को ऐसे करना है, कुछ भी करेगा, 90 दिन के बाद निगरान सेटअप करेगा, वो आइन की सरहीन खिलाफ वर्जी करेगा और आर्टिकल 6 उस पर लगेगा। फिर साथ ही एतजाज़ साहब ने कहा जी मैं नहीं समझता कि आइन की वायलेशन, हर वायलेशन जो है वो आर्टिकल 6 लगना चाहिए, मैं नहीं ऐसा चाहता। लेकिन उसकी वजह भी बताई कि मैं क्यों नहीं चाहता कि हर जगह आर्टिकल 6 लगे, क्योंकि कई दफ़ा रोज़ हमारे यहाँ आइन की खिलाफ वर्जियाँ हो रही होती हैं, इनको पता ही नहीं होता हो रही है ये आइन की खिलाफ वर्जी। लेकिन अगर जानबूझकर ये काम करेंगे तो फिर चाहे मलिक अहमद खान हो या कोई और हो, फिर तो आर्टिकल 6 लगेगा। फिर ये भी उन्होंने कह दिया कि अगर 90 दिन से ऊपर जाएंगे फिर ये तो मार्शल लॉ है कि आइन की खिलाफ वर्जी हो गई, आप बैठे हुए हैं कि जनाब 90 दिन गुजर गए हैं, आइन हमें इजाज़त नहीं देते लेकिन हम बैठे हैं, तो ये तो कुछ नहीं हो सकता। नसीम ज़ाहरा साहब ने कहा अगर सुप्रीम कोर्ट जाते हैं ये लोग और फिर इलेक्शन कमीशन तो कह रहा है कि जनाब ये टाइम है, अप्रैल के अंदर इलेक्शन करवाएं, तारीख दे रहा है, लेकिन मरियम और दीगर लोग तो वैसे भी कहते हैं कि हम तैयार हैं, लेकिन असल में ये कुछ और चाह रहे हैं और ये सुप्रीम कोर्ट जाकर या दीगर बहानों से कुछ कर सकते हैं। एतजाज़ साहब का जवाब सुनिए, अगर ये 91 दिन पर जाते हैं, यानी 90 दिन से एक दिन आगे जाते हैं, तो वो टेक ओवर होगा, यानी जिसको कू भी कहते हैं आप, टेक ओवर होगा, फेडरल गवर्नमेंट टेक ओवर करेगी कि निगरान हुकूमत खत्म, अब फेडरल गवर्नमेंट टेक ओवर कर रही है, कोई गवर्नर राज या इस तरह की कोई कैफियत लगाएगी। यानी आपको जाना है, जाना पड़ेगा, ये गवर्नर राज लगा लें, ये टेक ओवर कर लें, आप किसी तरह से आप आइन की धज्जियां उड़ा दें, ये हो नहीं सकता। और ये नहीं होगा कि फिर आप कहें जी वो गवर्नमेंट तो खत्म हो गई, निगरान हम बैठे हैं यहाँ पर, हम फेडरल से ये जनाब चला रहे हैं, ना कोई 18वीं तरमीम, ना कोई और आइन शाइन, सब गवर्नर राज के जरिए आप या कोई फेडरल गवर्नमेंट जनाब वहां से आके बैठ गई है, ये तो फिर आप टेक ओवर है। तो आप यूं नहीं बैठ सकते कि बैठ जाएं और कहें जी हम तो यहां बैठे हैं, कोई निकाल के दिखाए कि 90 दिन से ऊपर हम बैठ गए हैं, अब कुछ नहीं हो सकता। अच्छा, फिर इसके साथ साथ नसीम साहिबा ने फवाद चौधरी के हवाले से बात की और कहा कि जी फवाद चौधरी के साथ जो कुछ हुआ है इसके हवाले से आप क्या कहते हैं। तो एतजाज़ साहब ने कहा आज़म स्वाति के साथ जो हुआ, जो कुछ फवाद चौधरी के साथ हुआ, ये सब गलत है। काला कपड़ा डालना, सबके सामने, कैमरों के सामने जो कुछ ये हो रहा है, ये कानून और इंसाफ की धज्जियां उड़ा रहे हैं। और उन्होंने बताया कि जी अरेस्टिंग ऑफ एक्यूज, यानी एक मुलजिम को अरेस्ट करने का मतलब ये नहीं होता कि आपने हथकड़ियाँ ही लगानी हैं
اور کالا کپڑا تو دور کی بات ہے، ہتھکڑیاں بھی لازمی نہیں ہوتی. ہاں اگر وہ بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا، کوئی اور کام کر رہا تھا، کوئی آپ پر اٹیک کر رہا تھا، کچھ کر رہا تھا، تو ہتھکڑی آپ پھر لگا سکتے ہیں. یہ تھوڑی ہے کہ جس کو پکڑا اس کو ہتھکڑی لگا دی. یہ زیادتی ہو رہی ہے اور الیکشن کمیشن کی طرف سے ہو رہی ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن کی طرف سے کیس آیا فواد چودھری کے خلاف. اب سپریم کورٹ بار کے ممبر یعنی فواد چودھری جو کہ سپریم کورٹ کے بار کے ممبر ہیں، تو چیف جسٹس کو بھی چاہیے کہ اس کو دیکھ لیں کہ کیا ہو رہا ہے ایک ممبر کے ساتھ سپریم کورٹ کے بار کے. اگر سپریم کورٹ کے وکیل کے اور ممبر کے ساتھ یہ ہے تو پھر پتہ نہیں غریب کے ساتھ کیا کرتے ہوں گے. اور پھر یہ کہ جی انہوں نے کہا جی فواد چودھری کسی بھی پارٹی کا ہو، اس کے لیے میں آواز اٹھاؤں گا. اب اندازہ لگائیے فواد چودھری کے ساتھ کس طرح کھڑے ہو گئے ہیں اعتزاز صاحب. کہتے ہیں جی کسی پارٹی کا میں اس لیے آواز اٹھاؤں گا. اعظم سواتی پر 100 کیس بنا دیے گئے. ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اور غداری کا پرچہ کرنا الیکشن کمیشن کی طرف سے کرمنل افینس ہے. یہ آپ سوچئے فواد چودھری کے حق میں اعتزاز صاحب کہہ رہے ہیں کرمنل افینس ہے. الیکشن کمیشن نے جرم کیا ہے، کرمنل افینس کیا ہے کہ یہ اس طرح سے غداری کا پرچہ جو ہے کٹوایا ہے الیکشن کمیشن نے. اور یہ آگے لگتا ہے لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں الیکشن کمیشن کو. نسیم زارع صاحب نے پھر سوال کیا، آپ کہہ رہے ہیں کہ کرمنل افینس ہے جو الیکشن کمیشن نے کیا، لیکن جو کچھ شہباز گل کے ساتھ ہوا وہ تو نہیں ہوا، اس طرح کا جسمانی تشدد تو نہیں ہوا فواد چودھری پر. تو اعتزاز صاحب نے کہا جی الیکشن کمیشن نے فواد چودھری سے جتنی نفرت دکھائی ہے، جتنی نفرت دکھائی جا رہی ہے، میں اس کو نفرت کے علاوہ کچھ نہیں کہہ سکتا جو کچھ ہو رہا ہے فواد چودھری کے ساتھ. اس نے الیکشن کمشنر کو بھی بہت زیادہ کنٹروورشل بنا دیا ہے، متنازع بنا دیا ہے. چیف الیکشن کمشنر بڑی آسانی سے پوچھ سکتا تھا کہ بھائی ملزم ہمارا تھا، آپ اس سے یہ غیر انسانی سلوک کیوں کر رہے ہیں؟ آج جس طرح ٹارچر کرتے ہیں نا، اعتزاز صاحب نے کہا جی جس طرح آج کل ٹارچر کرتے ہیں زخم بھی نظر نہیں آتے، یہ بھی انداز ہے ٹارچر کے. تو اب جناب دیکھیں اعتزاز صاحب اس سے پہلے واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ الیکشن کمیشن یا الیکشن کمشنر کو ریاست نہیں ہے، صرف اور صرف صوبائی حکومت وفاقی حکومت کے پاس اختیار ہوتا ہے غداری کا یا بغاوت کا مقدمہ درج کرانے کا. یہ الیکشن کمیشن کب سے یہ ہو گیا؟ ایک چیز ریاست ہے، ایک حکومت ہے، یہ کہاں سے آ گیا الیکشن کمیشن؟ یہ کیسے سب کام کر سکتا ہے کہ اٹھ کر جناب یہ کہہ دے کہ جناب فلاں نے غداری کی ہے، فلاں نے بغاوت کی ہے اور مقدمات درج ہو رہے ہیں، لوگ گرفتار ہو رہے ہیں. وہ تو اب شکر ہے کہ فواد چودھری صاحب کا اب جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ ختم ہوا ہے، جوڈیشل کر دیا گیا ہے، اب وہ ضمانت کے لیے اپلائی کریں گے. یہ نہ ہو کہ پہلے کی طرح ضمانت کے لیے اپلائی کریں اور پھر جسمانی ریمانڈ کی درخواست آ جائے. تو یہ نظر آ رہا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، کس طرح سے چلایا جا رہا ہے. اعتزاز احسن صاحب وہی ہیں کہ جنہوں نے کہا کہ جی باجوہ نے یہ جرم کیا ہے، جس طرح سے این آر او دیا ہے مریم صاحبہ کو، نواز شریف کو، تو انہوں نے کہا ہاتھ کی تیلی پر لکھے ہوئے کیسز ہیں. اب یہ وہ بیانات ہیں کہ عمران خان پر جو حملہ ہوتا ہے اس پر پھر اعتزاز صاحب نے کہا جی یہ جو رٹا ہوا تھا، اس کو طوطا تھا رٹایا ہوا، جس نے کہا جی میں نے عمران خان کو مار دیا، پھر کہتا نہیں میں پوری کوشش کی مارنے کی، سب اس کا تھا جی، اس کو سکھایا ہوا تھا، بتایا ہوا تھا تم نے کیا کرنا ہے. تو پوری سازش جو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ سازش ہے، اکیلا نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک سازش ہے. اعتزاز صاحب وہ بات بھی ڈنکے کی چوٹ پر کرتے ہیں. پھر ارشد شریف صاحب کی شہادت پر انہوں نے کہا کہ جی 10 دن کے اندر میں بتا سکتا ہوں، اگر مجھے کوئی ایکسپرٹ دے دیا جائے، بندہ جو یہ گیجٹس کا ایکسپرٹ ہو، فرینزک کا ایکسپرٹ ہو، تو پتہ لگ جائے کون اس کے پیچھے ہے. اتنا یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. لیکن آپ دیکھیے پھر کیا ہوتا ہے. اور یہی وجوہات ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے نا اعتزاز صاحب سے اتنی تنگ ہے کہ کہہ چکے ہیں جی ان کے گھر کے باہر احتجاج ہونا چاہیے، ان کو نکال دینا چاہیے اعتزاز صاحب کو. لیکن اعتزاز صاحب جناب باز نہیں آ رہے. وہ عمران خان کے ساتھ ایسے کھڑے ہیں کہ ایسے سے بیانات دے رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے بہت قریبی لوگ بھی وہ بات نہیں کر رہے اور اس طرح سے نقطے نہیں اٹھا رہے. اتنا یعنی وزن نہیں ہوتا ان کی بات کا جتنا اعتزاز احسن کا ہوتا ہے. تو لہٰذا ان سے اعتزاز صاحب سے تو اس وقت پی ڈی ایم بہت ہی زیادہ پریشان ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.